बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले तो ये जान लें आपके साइफर मंजर आम पे आया और उसने मौजूदा निज़ाम की बुनियादें हिला दी हैं। ऐसा नहीं है कि अब ये जस्टिफाई कर पाएंगे। इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा उसका एक एक लफ्ज़ दुरुस्त साबित हुआ और उनके मुकाबले में जर्नैलों ने और ताकतवर लोगों ने जो कुछ कहा वो एक एक लफ्ज़ झूठ साबित हुआ। ये निज़ाम जिस ईंट के ऊपर खड़ा किया गया था वो ईंट अब टूट चुकी है। जर्नैलों ने अपने इदारे में झूठ फैलाया और साइफर की कहानी को झूठा करार दिया और ये कहा जनाब यहां तो कुछ भी नहीं है और मुतमईन किया सबको। लेकिन इमरान खान साहब सच्चे तो साबित हो गए हैं, लेकिन झूठ बोलने वालों का क्या करना है ये अब एक बड़ा सवाल पैदा हो गया। उन सियासतदानों का क्या करना है, उन जर्नैलों का क्या करना है जिन्होंने इदारों को और अवाम को गुमराह किया, जिन्होंने झूठ फैलाया और धोखा दिया और हकायक को छुपाया, अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की, बल्कि अपने हलफ से गद्दारी की। उन जर्नैलों का और सियासतदानों का क्या करना है? देखें ना, सबसे पहले तो आप ये देखें कि मैंने आपको सुनवाया कि डीजीआई एसपीआर तो बिल्कुल मुकर गए थे कि ऐसा कोई साइफर या इस तरह की कोई धमकी या मुदाखलत है ही नहीं। वो मानते ही नहीं थे कोई मुदाखलत हो रही है, कोई साजिश हो रही है, कोई धमकी हो रही है, वो इस बात को मानते ही नहीं थे। चंद स्टेटमेंट है, मैं आपको बताता हूं। बिलावल ने क्या कहा था? बिलावल ने इसके ऊपर यह स्टेटमेंट दिया था कि ऐसी कोई चीज ही नहीं है। खान साहब के एक वजीर ने खुद से साइफर लिखवाया है सफीर के जरिए से। अब बिलावल का जो बयान है वो ये था। मरियम नवाज का बयान था ये खत न था न है, ये बस एक ड्रामा था, ये मरियम नवाज ने कहा था। फजलुर रहमान ने उस दिन ये कहा था कि खत आया, धमकियां दी, किसी ने कोई धमकी नहीं दी, कोई किसी ने खत नहीं लिखा, ये सब झूठ है। फजलुर रहमान का ये स्टेटमेंट था। जो शाहिद खकान अब्बासी, जिन्हें इमरान खान साहब की हुकूमत गिरने के वक्त वो नवाज शरीफ के साथ थे और पीएमएलएन में थे और साबिक वजीर आज़म भी रहे, वो ये कहते हैं कि खत है ही नहीं, ये एक तमाशा है, बस कुछ भी नहीं है ऐसा। और शहबाज शरीफ ने उस वक्त एक दावा किया था कि अगर, और ये असेंबली में खड़े होकर शहबाज शरीफ ने कहा था कि अगर वाकई सबूत है और इमरान खान साहब फराहम करें कि बैरूनी मुदाखलत हुई है तो मैं इमरान खान के साथ खड़ा हो जाऊंगा। अब हो गया साबित। उस वक्त के जो जर्नैल थे वो बुलाकर मीटिंग्स के अंदर तमाम सहाफियों को और सबको ये कहते थे कि जनाब साइफर नाम की कोई चीज नहीं है, कोई ऐसा खत, कोई लेटर, कोई धमकी नहीं है, ये झूठ बोलते हैं। और मैं क्योंकि इसको जाती तौर पर जानता था तो मैं आपको सुनवाता हूं। एक्चुअली बहुत सारी चीजें हमें राइट टाइम का इंतजार करना पड़ता है। मैं कई मरतबा पहले आपको बता चुका हूं, लेकिन अब जरा आप इसको देखिए, आपको आइडिया हो जाएगा। ये मेरा वीलॉग है 10 मार्च 2022 का। 10 मार्च 2022 को मेरी उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी। उस मुलाकात में इमरान खान साहब ने मुझे कुछ चीजें बताई थी और उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर मैंने कुछ चीजें रिपोर्ट की थी। क्योंकि साइफर एक बड़ा हसास नौइयत का मामला था तो डायरेक्टली मैं ये नहीं कह सकता था कि मैंने एक ऐसा डॉक्यूमेंट देखा, पढ़ा, उसको अब तो सारी दुनिया ने पढ़ लिया तो अब कहने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जरा ये देखिए, क्योंकि मैं और अरशद शरीफ हम दो लोग इसके बारे में जानते थे। अरशद शरीफ ने भी अपने तरीके से इसको रिपोर्ट किया था। आज उनकी बात सच्ची साबित हो गई और मैंने उसी दिन 10 मार्च को, क्योंकि इमरान खान साहब को यह पता ही 10 मार्च को चला, 9 की रात और 10 को पता चला, क्योंकि 8 तारीख को जो है वो तहरीक-ए-एतमाद लाई गई थी और 7 तारीख को साइफर आया था जिसकी बुनियाद पे बाजुआ ने जर्नैलों को कायल किया था कि इमरान खान की हुकूमत अब हमें गिरानी पड़ेगी क्योंकि अमेरिका और यूरोप हमारे खिलाफ हो रहा है। तो अब मैंने क्या बताया था आपको, जरा ये सुने आप। अब अमेरिका किस तरीके से इस साजिश के पीछे है उसके सबूत मौजूद हैं और वो सबूत आने वाले वक्त में आपको मिल भी जाएंगे और चीजें आपके सामने आ जाएंगी, चीजें खुलकर सामने आ जाएंगी। इमरान खान साहब के पास एक ऐसी चीज भी उनके हाथ लगी है कि वो अपोजिशन को आने वाले वक्त में नाकुच चने चबवा देंगे। और अभी मैं वो चीजें आपको नहीं बता सकता, लेकिन फिलहाल आप सिर्फ इतना समझ लें कि जो सिनेरियो मैं समझ कर आ रहा हूं इसमें इमरान खान कहीं नहीं जा रहे। क्योंकि मेरी जब इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी तो उन्हें पूरा यकीन था कि इस डॉक्यूमेंट के सामने आने के बाद अब एस्टेब्लिशमेंट गंद नहीं मारेगी। और मुझे भी ऐसा लगता था कि इतना खौफनाक धमकियों वाला एक खत आ गया है, जब ये चीज एक वजीर आज़म के पास आ गई है तो एस्टेब्लिशमेंट गुरेज करेगी अब तसादुम से या गंद मारने से। लेकिन हमें बिल्कुल आइडिया नहीं था कि इसके बावजूद इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के लिए ऐसे होछे हथकंडे अपनाए जाएंगे। और यहीं पे मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया था जिसके ऊपर बाद में बहुत रोला पड़ा
انہوں نے کہا جناب یہ آپ کیوں کہتے ہیں؟ تو یہ لفظ پہلی مرتبہ اس دن میں نے یہاں استعمال کیا تھا، یہ بھی 10 مارچ 2022 کی بات ہے، یہ بھی جناب آپ سنیں۔ امریکہ اس سارے گیم کے پیچھے ہے، اس کا ایک ثبوت تو میرے پاس بھی ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، بلکہ بہت سارے امریکی صدر ہیں وہ بار بار رجیم چینج کی بات کرتے رہے ہیں۔ دیکھیں جی، یہ میں نے آپ کو 10 مارچ 2022 کو بتایا تھا کہ رجیم چینج آپریشن امریکہ کرتا ہے، اور ایبسلیوٹلی ناٹ کے بیانیے کے بعد یہ پاکستان کے گلے میں پڑ گیا ہے۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ عمران خان کے پاس ایک ثبوت ہے، ایک ایسی چیز اس کے ہاتھ لگ گئی ہے کہ وہ اپوزیشن کے گلے میں پھنسا دے گا، اور عمران خان نے ایگزیکٹلی ویسا ہی کیا۔ ہاں، یہ اندازہ ہمارا عمران خان صاحب کا بھی اس وقت اور میرا بھی غلط ثابت ہوا کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس قسم کی بیرونی مداخلت کا حصہ شاید نہ بنے، اور تب تو بالکل نہ بنے جب ثبوت وزیر اعظم کے ہاتھ میں لگ گئے ہیں، لیکن وہ بنے۔ انہوں نے اس سازش کا حصہ بننے کی کوشش کی۔ اب ایک بات تو ثابت ہو گئی، سازش بھی تھی، مداخلت بھی تھی، اور ایکسٹینشن کی خواہش بھی تھی، لہذا یہ اب کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، سب کو سمجھ آ گئی ہے، اور سچ ایک دن سامنے آ جاتا ہے۔ عمران خان صاحب نے، بلکہ میں آپ کو سنواتا ہوں عمران خان صاحب نے کیسے یہ جملے بولے تھے جب انہوں نے کہا تھا کہ سچائی چھپ نہیں سکتی، وہ سامنے آتی ہے۔ کئی مرتبہ انہوں نے کہا، لیکن یہ آپ ذرا سنیے عمران خان صاحب کے اپنی آواز میں سنیے آپ۔ اللہ حق ہے، سچ کا خدا ہے، اس کا وعدہ ہے کہ تھوڑی دیر لگے گی لیکن سچ ہمیشہ لوگوں کے سامنے آتا ہے۔ عزت بھی وہ دینے والا ہے، ذلت بھی ادھر سے ہی آتی ہے، وہ آتی ہے انسان کے اعمال کی وجہ سے۔ تو اگر میرا ضمیر کہتا ہے کہ میں نے کوئی غلط نہیں کیا تو مجھے میرا یہ ایمان ہے کہ وہ اوپر والا مجھے نہ کبھی ذلیل ہونے دے گا، نہ کوئی مجھے ذلیل کر سکے گا۔ دیکھیں، اللہ رب العزت نے، عمران خان نے کہا میرا ایمان ہے کہ مجھے یہ ذلیل نہیں کر پائیں گے، اور وہ نہیں کر پائے۔ آج 4 سال کے بعد عمران خان صاحب کا جو سچ ہے وہ سب کے سامنے آ کر کھڑا ہوا ہے۔ فضل الرحمان نے کیسے اس بات کا اعتراف کیا کہ جرنیلوں نے امریکہ کے کہنے کے بعد ایک سازش کی اور سب کو بلا کر کہا کہ تحریک عدم اعتماد کو کیسے کامیاب بنانا ہے، یہ فضل الرحمان صاحب انکشاف کر چکے ہیں۔ عمران خان صاحب اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹیسٹ میچ کھیلیں گے۔ اس سے پہلے کبھی T20 چل رہا تھا، کبھی ون ڈے چل رہا تھا، اب ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو پچھلا ٹویٹ کیا ہے نا، جس میں عاصم منیر صاحب کو انہوں نے لگاتار ٹارگٹ کیا ہے، اور پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے بارے میں وہ باتیں کھل کر کہی ہیں جو کوئی کہہ ہی نہیں سکتا، کوئی لیڈر کبھی جرت نہیں کر سکتا تھا، جیسے عمران خان نے کھل کر بات کی ہے۔ سارا الزام ان کے اوپر دیا کہ جناب یہ بندہ رسپانسبل، اور یہی اس وقت ملک میں انہی کا قانون سکہ چل رہا ہے، جو دل کرتا ہے وہ کر رہے ہیں، اور سب 2 نمبری ہو رہی ہے پاکستان میں۔ تو عمران خان صاحب جتنا کھل کر فیلڈ مارشل عاصم منیر کے خلاف بولے ہیں، یہاں سے ایک بات سمجھ آ رہی ہے کہ عمران خان کو جلدی کوئی نہیں ہے، اب وہ ایک لمبا ٹیسٹ میچ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھیلنے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو لمبی زندگی دی، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو ایک بات آپ میری لکھ کر رکھ لیں کہ پاکستان کی ساری اسٹیبلشمنٹ مل کر اعصاب کی لڑائی میں اپنے سارے ہمدردوں کو بھی اکٹھا کر لے، یہ عمران خان سے نہیں لڑ سکتے، یہ اس قابل ہی نہیں ہے اس کے سامنے بولنے اس معاملے